आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल खुतबात इस्लामिक ऑफिशियल। सामाईन मोहतरम, अगर आप दुश्मन से तंग आ गए हैं, कोई ऐसा दुश्मन है जो माली लिहाज से आपसे ज़्यादा ताकतवर है या अफरादी क़ुव्वत उसकी आपसे बढ़कर है, और वो दुश्मन है कि वो आपका पीछा नहीं छोड़ता, आपकी ज़िंदगी को अज़ाब बना के रखा हुआ है, तो ये आज का वजीफ़ा ऐसे दुश्मन को तबाह व बर्बाद करने के लिए है। और जो शर वो आपके लिए कर रहा है उसका पैदाशुदा शर उसकी तरफ पलटाने के लिए इंतहाई मुजर्रब और लाजवाब वजीफ़ा है। आजकल जिस हालात के अंदर हम और आप चल रहे हैं, इसके अंदर कोई शायद ही कोई ऐसा बंदा हो कि जिसका दुश्मन ना हो, लेकिन दुश्मनों में बड़ा फ़र्क होता है। बाद दुश्मन तो ऐसे होते हैं कि सिर्फ मुखालफत करते हैं या ज़हरी तौर पर आते हैं और सामने आकर आपसे दुश्मनी करते हैं। उनसे जान छुड़ाना तो बहुत ही आसान है, लेकिन बाद दुश्मन ऐसे होते हैं कि जिन्हें से जान छुड़ाना आपके लिए बहुत ही मुश्किल होता है, क्योंकि वो माली तौर पर आपसे ज़्यादा मजबूत होते हैं या अफरादी तौर पर आपसे ज़्यादा मजबूत होते हैं, उनके तल्लुकात आपसे ज़्यादा होते हैं। तो इस वजह से ऐसा जो दुश्मन होता है ये इंतहाई ख़तरनाक होता है और इंसान की जो ज़िंदगी है वो बहुत ही मुश्किल कर देता है। हमारे वज़ाइफ की इजाज़त के लिए लाजमी है कि अगर अब तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अज़राए करम चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो को सदक़े जारिया की नीयत से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। कमेंट सेक्शन के अंदर अपना नाम, अपने शहर का नाम और सलाम का जवाब लाजमी दिया करें। तो सामाईन मोहतरम, दूसरी किस्म का जो दुश्मन होता है वो सांप से कम नहीं होता। वो कौन होता है, वो किस तरह का होता है कि वो बज़ाहिरन तो आपका दोस्त है, आपके साथ बैठता है, उठता है, आपके साथ इंतहाई मोहब्बत का इजहार करता है, खाता पीता है, जब भी आप पर गम है आपके साथ खड़ा होता है, खुशी में आपके साथ होता है। दरअसल वो पसे पुश्त छुप कर आप पर ऐसे वार कर रहा होता है और इतनी तकलीफ़ और इतनी अज़ियत के अंदर आपको मुब्तला उसने कर रखा होता है कि उसकी आपको समझ ही नहीं आती और आपकी जो ज़िंदगी है वो दूबर कर देता है, मुश्किल कर देता है। तो अब ऐसे दुश्मनों से जान कैसे छुड़ाई जाए कि ना तो वो आपकी किसी बात को मानने के लिए तैयार हैं, ना ही तो मिन्नत को मानने के लिए तैयार हैं। वो आदत से मजबूर हैं, उसने आपको तकलीफ़ देनी ही देनी है, क्योंकि ऐसा जो मुनाफिक होता है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी आपका भी वास्ता जो ऐसे मुनाफिकीन से पड़ा, और सबसे ज़्यादा जो नुकसान दिया वो मुनाफिकीन ने दिया, क्योंकि आपको पता नहीं होता। तो ऐसे जो सख्त तरीन दुश्मन होते हैं उनसे जान छुड़ाने का एक ही हल है कि आप ऐसा करें कि वुज़ू बना लें। वुज़ू बना करके पाक और साफ़ कपड़े पहन लें, अपने पास एक पेन रखें, कागज़ रखें और 2 रकात नमाज हाजात पढ़ें। तन्हाई के अंदर जहाँ कोई शोर शराबा ना हो, अपना फ़ोन बंद कर लें, इंतहाई तवज्जो के साथ, मुकम्मल यकीन के साथ। देखिए, वज़ाइफ से तभी फ़ायदा होता है कि जब हम तवज्जो और मुकम्मल यकीन बल्कि यकीन कामिल के साथ वजीफ़ा करते हैं तो फिर वो उस वजीफ़े से हमें पूरा फ़ायदा हासिल होता है। अगर आपको दुश्मन का नाम पता है, आपको दुश्मन का पता है, ऐसा दुश्मन है कि जिसको आप जानते हैं और कि वो ये मेरा दुश्मन है, यही मुझे नुकसान पहुंचा रहा है, लेकिन माली लिहाज से, अफरादी लिहाज से, तल्लुकात के लिहाज से आपसे वो ताकतवर है, अब उसे जान छुड़ानी है, तो आप ऐसा करें कि जितने भी आपके दुश्मन हैं उनके नाम एक कागज़ पर लिख लें।
اگر آپ کو پتہ نہیں ہے کہ میرا دشمن کون ہے، کون مجھے تکلیف دے رہا ہے، کون میرے اوپر جادو سحر کر رہا ہے، کون مجھے برباد کر رہا ہے، تو پھر یہ نیت کر لیں کہ یا اللہ میں نہیں جانتا کہ کون ہیں ایسے دشمن کہ جنہیں میں جانتا ہوں اور ایسے دشمن کہ جنہیں میں نہیں جانتا، یہ نیت کر لیں۔ اور سورۃ فیل کو آپ نے پڑھنا ہے تقریباً 70 مرتبہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل۔ یہ سورہ مبارکہ ہے 30ویں پارے کے اندر۔ آپ اس کو 71 مرتبہ پڑھیں، اور 71 مرتبہ پڑھنے کے بعد اللہ کے 2 نام ہیں، اور یا جبارو یا قہارو، یا جبارو یا قہارو۔ آپ نے 313 مرتبہ آپ نے ان کو پڑھنا ہے، لیکن توجہ کے ساتھ پڑھنا ہے۔ جب آپ 313 مرتبہ انہیں اللہ کے نام بھی پڑھ لیں گے، اب اس کاغذ کو آپ پھونک ماریں جس کے اوپر آپ نے نام لکھ کے رکھے ہیں۔ اگر آپ کو اپنے دشمنوں کا پتہ نہیں ہے تو پھر فضا کے اندر اس نیت کے ساتھ آپ پھونک ماریں کہ یا اللہ وہ دشمن کہ جنہیں میں جانتا ہوں اور وہ دشمن کہ جنہیں میں نہیں جانتا، تو جانتا ہے۔ اور اس کاغذ کو اپنے گھر کے اندر، اگر آپ شہر میں رہتے ہیں تو گھر سے باہر کہیں بھی کسی وزنی چیز کے اندر، پتھر ہو، کوئی بھی چیز ہو وزنی، اس کے نیچے آپ رکھ دیں۔ اب آپ نے وظیفہ پڑھ لیا، اور اس کا ثواب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے آباء و اجداد کو ایصال ثواب کر کے اللہ کے حضور دعا مانگیں کہ مالک کریم مولا، یہ دشمن جسے میں جانتا ہوں یہ، اور وہ دشمن جنہیں میں نہیں جانتا، میں ایسے شریر انسانوں کا اور ان کے ظلم اور شر کا مقابلہ نہیں کر سکتا، تیرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے کرتا ہوں، مجھے ایسے شریر اور ظالم لوگوں اور ان کے ظلم اور شر سے مجھے اور میری اولاد کو محفوظ فرما، اور انہیں نیک ہدایت عطا فرما۔ اگر ان کے نصیب میں نیک ہدایت نہیں ہے تو انہیں تباہ و برباد کر دے، انہیں ذلیل و خوار کر دے، ان کے ناک، ان کے تکبر و غرور، ان کی آکڑ کو خاک آلودہ کر دے۔ آپ یقین کریں گے کہ پہلے ہی دن آپ اس وظیفے کو کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کا دشمن کس طریقے سے ذلیل و رسوا ہوتا ہے، اور اللہ رب العزت کی پکڑ میں کس طریقے سے آتا ہے۔ لیکن بہتر یہ ہے کہ کم از کم آپ اس وظیفے کو 11 دن کر لیں۔ انشاءاللہ تعالی جو آپ کا دشمن ہے یا تو اس سے ہدایت مل جائے گی، اگر اس کے نصیب میں ہدایت نہیں ہے تو وہ اپنے انجام کو پہنچ جائے گا، تباہ و برباد ہو جائے گا۔ لیکن یاد رکھیں کہ آپ نے ہر ایک کے لیے اس وظیفے کو نہیں پڑھنا، بلکہ اس آدمی کے لیے پڑھنا ہے کہ وہ حقیقتاً آپ کا دشمن ہو۔ ایسا نہیں کہ کسی کے ساتھ تھوڑی سی آپ کی ناراضگی ہوئی اور آپ نے وظیفہ پڑھنا شروع کر دیا تو یہ شرعاً ناجائز ہے، اور بجائے فائدے کے آپ کا نقصان ہوگا۔ ہمارے وظائف کی اجازت کے لیے لازمی ہے کہ اگر اب تک آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو براہ کرم چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو صدقہ جاری کی نیت سے لائک اور شیئر کریں، کمنٹ سیکشن کے اندر اپنا نام، اپنے شہر کا نام اور سلام کا جواب لازمی دیا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔